अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ हिरा वहीद। सेहत के आलमी इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में 15% बच्चे और 25% माएँ जो हैं शदीद ग़िज़ाई किल्लत का शिकार हैं और गैर महफूज ग़िज़ा जो है वो खा रहे हैं, जिसकी वजह से उनकी सेहत के काफ़ी ज़्यादा मसाइल का भी उनको सामना करना पड़ता है। अगर यूनाइटेड नेशंस के SDGs का जायज़ा लिया जाए तो गोल नंबर 3 और 6 का मैं हवाला दूंगी, जो कि बेहतर खुराक, पानी के साफ़ पानी की उनको मैसर होना और एक अच्छी सैनिटेशन देकर ही उनकी सेहत इम्प्रूव की जा सकती है। नाज़रीन, पाकिस्तान में भी सेहत के काफ़ी ज़्यादा मसाइल हैं और अगर अच्छी सेहत की बात की जाए तो उसका दारो मदार जो है अच्छी खुराक के ऊपर होता है। कुछ खुराक लेंगे लोग, बच्चे, माएँ, छोटे जो हैं, तो फिर ज़ाहिर सी बात है उनकी ज़िंदगियाँ, उनकी सेहत इम्प्रूव होंगी। इसी थीम के साथ हम आज के शो को आगे लेकर चलेंगे और इसी के ऊपर बात करेंगे फूड सेफ्टी, फूड सिक्योरिटी, ग़िज़ाई किल्लत और पाकिस्तान की सूरत हाल क्या है, कितनी यहाँ पर इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश है। इसी के ऊपर आज बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में 2 गेस्ट मौजूद हैं। जमशेद चीमा साहब जो कि सियासतदान भी और वीट के सप्लायर भी है। इसके साथ साथ फरहान नाज साहिबा ने भी हमें ज्वाइन किया हुआ है, जो कि कंट्री डायरेक्टर हैं ग्लोबल अलायंस फॉर इम्प्रूव न्यूट्रिशन की। मैडम से शुरू करते हैं। मैडम, बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। आप क्या समझती हैं पाकिस्तान में फूड सिक्योरिटी, फूड सेफ्टी के इस वक्त क्या सिचुएशन है? पाकिस्तान में अगर फूड सिक्योरिटी को लिया जाए तो इसका मतलब है कि यानी जो हमारी ग़िज़ाई किल्लत की जो बात है उस पर अगर बात की जाए तो हमारी तकरीबन 1/3 पॉपुलेशन जो है ना वो फूड इनसिक्योर है। मतलब उनके पास काफ़ी खुराक नहीं होती थ्रू आउट द ईयर खाने के लिए। एक यहाँ पे डाइट के ऊपर एक सर्वे हुआ था जिसके मुताबिक हमारे 67% जो लोग हैं वो एक अच्छी ग़िज़ाइयत से भरपूर ग़िज़ा को अफोर्ड नहीं कर सकते। तो हमारे जैसे मुल्क में, जो कि एक ज़रई मुल्क है जहाँ पे पैदावार अच्छी खासी होती है, लेकिन उसके बावजूद हमारी इतनी सारी जो पॉपुलेशन जो पावर्टी लाइन के करीब करीब रहते हैं, उन लोगों को हमेशा ये मसला रहता है कि वो ग़िज़ाई किल्लत का शिकार रहते हैं। ग़िज़ाई किल्लत क्या होती है? एक तो ये है कि खुराक कम मिलना, दूसरा उसके अलावा ये जो मेल न्यूट्रिशन की बात होती है ये भी ग़िज़ाई किल्लत के हवाले से ही बात है। दूसरी जो चीज़ है वो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जो कि ग़िज़ाइयत के लिए ज़रूरी होते हैं, जिनमें वाइटामिन्स हैं, मिनरल्स हैं, वो जो काफ़ी नहीं मिलते, तो वो भी ग़िज़ाई किल्लत की ही बात होती है, जिनकी वजह से काफ़ी सारे मसाइल पैदा होते हैं। इसी तरह अगर फूड सेफ्टी की बात की जाए, यानी कि महफूज ग़िज़ा की बात की जाए, तो पाकिस्तान में काफ़ी ज़्यादा मसाइल हैं फूड सेफ्टी के लिहाज से भी। और वो फूड सेफ्टी के मसाइल क्यों पैदा होते हैं? हमारे यहाँ सैनिटेशन के मसाइल हैं, आपने ऑलरेडी वो बात की कि पानी साफ़ नहीं है, उसके अलावा सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के बड़े मसाइल हैं। इसी तरह से क्लीनलीनेस जनरली अगर हम देखें तो हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा मसाइल हैं। उसी से रिलेटेड जो हैं वो लोगों को कितनी अवेयरनेस है कि किस किस्म की खुराक जो है वो महफूज होगी उनके लिए। फिर ये देखने को मिलता है कि हमारे यहाँ जो सप्लाई चेन है उसमें बहुत ज़्यादा मसाइल हैं, तो वो काफ़ी दफ़ा गले सड़े फल भी लोग खा रहे होते हैं जो अफोर्ड नहीं कर सकते। इसी तरह से अवेयरनेस की मैंने बात की थी, पर इसके अलावा कुछ रेगुलेशंस बने हुए हैं पाकिस्तान में, लेकिन वो फुली इम्प्लीमेंट उस तरह से नहीं हो रहे। ख़ास तौर पे जो इनफॉर्मल सेक्टर है, जिनमें वेंडर्स वगैरह आ जाते हैं, ठेले हैं बहुत सारे खाने पीने की अशिया के, स्कूलों के बाहर होते हैं, महलों में होते हैं, यहाँ वहाँ आपको नज़र आते हैं ठेले। वो ना रजिस्टर्ड हैं, ना उनके ऊपर कोई इस तरह से स्ट्रिक्टली लॉ इन्फोर्समेंट की जाती है। हमारे यहाँ मॉनिटरिंग बहुत ज़्यादा कमज़ोर है और हमारे यहाँ लोगों को प्रॉपर तरीके से ना तो उसकी तरगीब दी जाती है, ना उनको इतना अवेयर किया जाता है कि वो उन तमाम चीज़ों को मीट करें। इसी वजह से तकरीबन 10 में से 1 बंदा कम अज़ कम वो गैर महफूज ग़िज़ा खाने की वजह से बीमार होता है। इसी तरह से अगर हम बच्चों का देखें तो बच्चे जो है ना, वो ये जो टोटल तादाद होती है जो लोग गैर महफूज ग़िज़ा खा के बीमार होते हैं, उनमें से तकरीबन 1/3 जो है ना वो 5 साल से कम उम्र के बच्चे हैं। और उसमें ज़्यादातर जो तादाद जो बीमार होती है वो डायरिया से, बच्चों की तादाद की बात कर रही हूँ, वो डायरिया से बीमार होती है। तो वो डायरिया के साथ बीमार होना और डेथ्स होना, ये पाकिस्तान में बड़े अरसे से इसके ऊपर बहुत ज़्यादा काम हुआ भी है, लेकिन अभी भी मज़ीद काम की भी ज़रूरत है, क्योंकि वो सिर्फ पानी
ڈائریا تو چلو زیادہ مینلی پانی کی وجہ سے ہوتا ہے، پر جو دوسری بیماریاں ہیں جیسے ٹائیفائڈ ہے، جیسے ہیپیٹائٹس اے ہے، جیسے اور کئی بیماریاں ہوتی ہیں جو اسی طرح مزید انفیکشنز کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں، وہ تمام بیماریاں جو ہیں نا وہ خوراک کے مختلف طرح سے کنٹیمنیٹ ہونے کی وجہ سے ہوتی ہیں. اور کنٹیمنیشن صرف یہ اس سے مائکروب سے نہیں ہوتی، بلکہ کنٹیمنیشن کچھ ہارڈ میٹلز ہیں ان کی وجہ سے بھی ہوتی ہے، کچھ ٹاکسینز ہیں ان کی وجہ سے بھی ہوتی ہے. مثلاً الی لگ گئی اگر گندم کو پڑے تو اس میں افلاٹاکسنز پیدا ہو گئے، وہ ٹاکسینز جو ہیں وہ بھی آپ کی صحت کو خراب کرتے ہیں. شکریہ. جمشید چیمہ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک طرف تو پاکستان زرعی ملک ہے، یہاں پر فروٹ کی پروڈکشن ہو جاتی ہے، لیکن فوڈ کی پروڈکشن یعنی کہ غذا کی پیداوار کے بعد اس کے بعد سپلائی چین کا بھی ایک بڑا مسئلہ ہے پاکستان میں. اس کے بعد جب عوام تک وہی کھانا پہنچتا ہے، وہی راشن پہنچتا ہے، تو اس سارے پروسیس میں آپ کہاں سمجھتے ہیں کہ کمیاں ہیں اور بہتر کیا جائے تو تاکہ عوام کے پاس اچھا صحت مند فوڈ جو ہے وہ پہنچ سکے؟ دیکھیں اس میں یہ جو ایگریکلچر کنٹری جو ہے یہ ایک بہت بڑی مس پرسیپشن ہے. آپ اگر اوور آل دنیا میں تھکلی پاپولیٹڈ کنٹریز دیکھیں تو تھکلی پاپولیٹڈ کنٹریز میں چائنا ہے، انڈیا ہے، پاکستان، بنگلہ دیش، انڈونیشیا، فلپائن، یو کین سے دس ویتنام، اس طرح کے ملک ہیں. آلموسٹ 12-13 ملک ہیں جو تھکلی پاپولیٹڈ ہے. مصر ہے، ایجپٹ ہے. یہ جتنے بھی ملک ہیں یہ سارے کے سارے فوڈ امپورٹ کرتے ہیں. جاپان ہے تھکلی پاپولیٹڈ میں، ساؤتھ کوریا ہے، ٹھیک ہے. یہ جتنے تھکلی پاپولیٹڈ کنٹریز ہیں یہ ان کو اگر پرانا ان کا ہسٹری دیکھے تو یہ سارے کے سارے ایگریکلچر کنٹریز ہیں. اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ بنیادی وجہ یہ ہے کہ زراعت یا پلانٹ، پودا، جانور اور انسان، ان تینوں کو ایک جیسا انوائرمنٹ چاہیے. ایک سرٹن انوائرمنٹ میں یہ تینوں زیادہ پھلتے پھولتے ہیں. انسانوں کے لیے بھی وہی انوائرمنٹ کنڈوسیو ہے، پودوں کے لیے بھی وہی ہے اور جانوروں کے لیے بھی وہی ہے. تو جہاں جہاں انوائرمنٹ کنڈوسیو تھا وہاں پہ آبادیاں بہت بڑھ گئی. آبادیاں جب بڑھ گئیں تو الٹیمیٹلی وہ ملک جو ہے فوڈ انسیکور ہو گئے یا فوڈ انسفیشینٹ ہو گئے. سو ہم اور یہی ملک زراعت سے ریلیٹڈ بھی ہیں. مطلب اگر پرانی زراعت دیکھیں تو دنیا میں چائنا کی سب سے بہتر تھی، انڈیا کی بہت بہتر تھی، پاکستان کی زراعت بڑی شاندار تھی. یہاں پہ بنگلہ دیش، ایک بہار، بنگلہ دیش، ویتنام، یہ کیا نام ہے یہ جو یو کین سے برما، آج کل اس کا نام کیا ہے، میانمار. تو یہ سارے وہ کنٹریز ہیں جو جیول آف دا کراؤن کہا جاتے تھے، ہم بڑی رہے تھیں. آج ان سارے ملکوں میں خوراک کی کمی ہے. وجہ یہ کہ یہاں پہ آبادیاں زیادہ ہو گئی ہیں. لہٰذا یہ پہلی بات یہ انڈرسٹینڈ کر لیں کہ ہم فوڈ انسیکور ہیں، ہماری تقریباً اس سال 12 یا 13 ارب ڈالر کی امپورٹ ہوگی. پچھلے سال ہم نے 8 ارب ڈالر کی تھی. ہمارا ٹارگیٹ یہ تھا ہماری گورنمنٹ کا کہ ہم اسے 0 پہ لے جائیں گے، ہم فوڈ میں سفیشینٹ ہو جائیں گے، فوڈ سیلف ریلائنس ہو جائیں گے. تو وہ حکومت ختم ہو گئی، یہ سارا پروسیس ریورس ہو گیا. اچھا، اب یو کین سے کہ آپ نے پوچھا کہ سب سے بڑا گیپ کہاں ہے. سب سے بڑا گیپ پروڈکشن میں ہے. سب سے بڑا جو گیپ ہے وہ پروڈکشن میں ہے. ہم اس وقت 38% کم کیلریز کھا رہے ہیں دنیا کی ایوریج سے. ورلڈ ایوریج ہے اراؤنڈ 2900 کیلریز، ہم کھا رہے ہیں 2100 کیلریز. 38% کا ڈفرینس ہے. پھر بھی ہم 10 ارب ڈالر کی باہر سے منگوا رہے ہیں، 12 ارب ڈالر کی. تو یہ دو بڑے گیپ. تو اس کا مطلب ہے کہ پروڈکشن بیسک جو گیپ ہے وہ پروڈکشن میں ہے. اس کے بعد اگلی بات آتی ہے کوالٹی میں. کوالٹی میں ہمارے ہاں اکثر خوراک گھروں میں پکتی ہے، گھروں میں کوکنگ ہوتی ہے. ہمارے جو گھروں میں کوکنگ ہوتی ہے وہاں پہ چیزیں جو ہیں وہ ٹھیک ہے، کوئی ایسا ایشو نہیں ہے، وہاں پہ کوالٹی اس کی ٹھیک ہوتی ہے. ہمارے ہاں ایشو جو ہے وہ ہے اس کا یو کین سے کہ پانی کا بڑا ایشو ہے. بیماریاں ہمارے ہاں جو ہیں وہ پانی کی وجہ سے، نہ کہ وہ خوراک کی وجہ سے. خوراک کی وجہ سے بیماریاں کم ہیں، خوراک زیادہ گھروں میں پکتی ہے. باقی جو بات ہو رہی تھی، ٹھیلے کی بات ہو رہی تھی یا پروسیس فوڈ کی بات ہو رہی تھی، مانیٹرنگ ویک ہونے کی بات ہو رہی تھی، اس طرح لیبس کا یا پروفیشنلزم کا نہ ہونا اس کی بات ہو رہی تھی. باتیں ٹھیک ہے ساری، بٹ بنیادی بات بڑا گیپ پروڈکشن ہے. اس کے بعد دوسرا بڑا گیپ سیف پانی ہے، صاف، میٹھا اور سیف پانی. اس کا
दूसरा बड़ा गैप है। तीसरा बड़ा गैप है जो वेंडर हैं या इनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर जो है, वहाँ पर चलो ये फूड प्रोसेसिंग जो है वहाँ जाके बेहतर कर सकते हैं, वो डेफिनेटली इशू है। जमशेद साहब, एक बात यहाँ पर वाज़ेह कर दें कि इस सब प्रोसेस के अंदर तो ज़ाहिर है आपने चीज़ें जो हाईलाइट कर दी, कहाँ कहाँ मसाइल हैं, छोटे जो ताजिर हैं उनकी क्या ज़िम्मेदारी बनती है कि अवाम तक जो है खाना खुराक ये बुनियादी अजनास है जो अवाम तक बेहतर पहुँचनी चाहिए, बेहतर हालत में, ताकि लोग कंज्यूम कर सकें। छोटे ताजिरों का इस सब में क्या किरदार होना चाहिए? देखें, छोटा ताजर नहीं कर सकता। ये बेसिक जो बात है, ये क्वालिटी मेंटेनेंस जो है ये दो जगह हो सकती है। एक तो ये कि जब किसान जो हार्वेस्ट करता है, जो आप कह लें कि क्रॉप हार्वेस्ट करता है, तो उस वक्त उसकी जो ट्रीटमेंट है वो प्रॉपर उसका मॉइस्चर लेवल प्रॉपर, वो डिजीज फ्री प्रोडक्शन हो, और हार्वेस्ट जो है वो भी डिजीज फ्री करके लेके चलेगा। उसके बाद दूसरा का आ जाता है बड़ा ताजर कह लें या इंडस्ट्रियलिस्ट कह लें, वो सेलर वाला हो, फ्लोर मिल वाला हो, वो चक्की वाला हो, फिर वो उसको बेसिकली यू कैन से कि उसमें उसकी ग्रेडिंग कर ले, ग्रेडिंग करके ग्रेडिंग एंड पैकिंग। उसके बाद ताजर के पास जब आए तो ग्रेडेड और पैक माल आएगा, तो वो किसी न किसी का वो ब्रांड होगा, वो उससे नहीं खत्म होगा कोई ना कोई, यानी उसका वो मालिक होगा। लिहाजा वो जो ग्रेडेड होगा, पैक होगा, ब्रांडेड होगा, तो वो ब्रांड से ये तो होते हुए 10 रुपए ज्यादा लग जाए कास्ट, लेकिन वो होगा सेफ, वो होगा हाई क्वालिटी होगा। और ये काम हम छोटे ताजर से नहीं कर सकते। तो छोटे ताजर को तो हम ये कर सकते हैं कि हम उसे कहें कि चीजें पैक बेचें, मतलब आटे का थैला जाता है 20 किलो का जाता है, तो वो खोल के बेचता है, खोल के बेचते हुए उसकी क्वालिटी में कंप्रोमाइज हो सकता है, डिफरेंट हो सकता है। जब पैक होता है तो उसमें फ्लोर मिल की एक मोहर लगी हुई है, उसके साथ फूड डिपार्टमेंट की मोहर है कि इसमें माइचर 1.5% ज्यादा नहीं है, आप कह लें कि आटा इतना है, इसमें जो चोकर है वो इतना है, इसमें मैदा इतने % है, माइचर इतना है, वो हर चीज स्पेसिफाइड है। वो स्पेसिफाइड चीज जब तक पैक्ड है वो स्पेसिफाइड है, अगर वो खुल गई तो वो स्पेसिफाइड नहीं रही। लिहाजा तो छोटी पैकिंग जो है वो इंट्रोड्यूस कराने की जरूरत है। हमारे यहाँ ये भी है कि लोग गरीब हैं, तो 20 किलो का थैला कट्ठा खरीद नहीं सकते, तो वहाँ पर आप पहले 5 किलो की पैकिंग इंट्रोड्यूस करा देंगे, अगर 5 किलो को खरीदने आता है तो खरीद ले। तो ये करने की जरूरत है वहाँ पे कि चीजें ताजर के पास ब्रांडेड बिकें, पैक्ड बिकें, और जो पैक्ड हैं या ब्रांडेड हैं वो पहले उसकी क्वालिटी मेंटेन हो जाए और वो ग्रेडिंग उसकी हो चुकी हो, तो सेफ फूड इस तरह बनेगी। मैडम, आप क्या समझती हैं कि पाकिस्तान में 40% के करीब जो छोटे बच्चे हैं उनको अच्छी नशोनुमा नहीं मिलती क्योंकि उन्हें अच्छी खुराक नहीं मिलती? जाहिर सी बात है बॉडी के अंदर भी इतनी फिर ग्रोथ नहीं होती, बच्चे स्टंटेड हो जाते हैं। आप क्या समझती हैं, ये क्या अलार्मिंग सिचुएशन है? 40% के करीब जो है पाकिस्तानी बच्चे अच्छी खुराक ना मिलने की वजह से जो उनकी न्यूट्रिशन है वो अफेक्ट होती है, ग्रोथ अफेक्ट होती है। जाहिर है ये एक बहुत सीरियस इशू है। इसका जवाब देने से पहले मैं थोड़ा सा जो आप सवाल कर रही थी ना चीमा साहब से, मैं ज़रा उस पर थोड़ा रिफ्लेक्ट करना चाहती हूँ। मैं समझती हूँ कि कोई छोटे ताजर हों, दरमियाने साइज़ के ताजर हों, बड़े ताजर हों, सब लोग अपनी अपनी जगह पे इसमें फूड सेफ्टी में और फूड की क्वालिटी में अपना अपना रोल अदा कर सकते हैं। क्योंकि हमारा जो फूड सिस्टम है ना, ये मतलब सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग पे नहीं है। आप उगाने से फिर हार्वेस्टिंग आती है, ट्रांसपोर्टेशन आती है, फिर आगे आप प्रोसेसिंग में जाते हैं। मतलब जो दाना बन गया, दाने को दाना ही तो नहीं खाना ना, दाने से फिर आगे प्रोसेसिंग पे चले गए। और ये तो सिर्फ आप मतलब सिर्फ वीट ना समझे ना, इसमें और बाकी सारी चीज़ें भी आती हैं, फल सब्जियाँ, ये मीट हो गया, चिकन हो गया, फिश हो गई। तो ये 5 टाइप्स ऑफ फूड के सेट्स हैं ना, जिनको आप अगर लेकर चलें और आप देखें कि हर एक फूड सेट जो है उसको पैदा करना और उसको फिर वहाँ से ट्रांसपोर्ट करना, मार्केट करना, प्रोसेसिंग तक लेकर जाना, और फिर प्रोसेसिंग के बाद मार्केटिंग जो है, एक तो पहले तो रॉ स्टेज पे चीज़ें मार्केट होती रहती हैं, सो दैट्स वहाँ पे भी। तो ये छोटे ताजर एक किस्म के नहीं हैं और ना ही ये एक तबका है। छोटे ताजरों की बहुत बड़ी किस्म है जो हर स्टेज पे किसान से लेके तो आपके ये जो फैक्ट्रियां लगी हुई हैं फॉर वेरियस टाइप्स ऑफ फूड प्रोसेसिंग, यहाँ तक आपके जाते हैं।
ان میں پھر ڈفرینٹ سائزز آ جاتے ہیں, اسمال, میڈیم, لارج, اس طرح سے. تو وہاں پہ ہر کوئی اپنا رول ادا کر سکتا ہے. مثلاً ایک سبزیاں اگانے والا ہے, چاہے وہ چھوٹا فارمر ہے, اگر وہ گندا پانی نہیں استعمال کر رہا, کنٹیمنیٹڈ پانی, یہ جو سیوریج کا پانی استعمال کر کے سبزی اگاتے ہیں, تو وہ تو سبزیاں آلریڈی کنٹیمنیٹڈ ہوتی ہیں. دوسرا, جب ایک گورنمنٹ نے کچھ سٹینڈرڈز بنائے کہ جب آپ نے ہارویسٹ کرنی ہے سبزی تو اس سے کتنے دن پہلے آپ نے اس پہ اسپرے نہیں کرنا, لیکن یہ اکثر جب ہارویسٹ کرتے ہیں تو ایک نائٹ پہلے اس کے اوپر اسپرے کرتے ہیں تاکہ اس کی سبزی کی لائف جو ہے نا وہ انہانس ہو سکے. اب وہ جو کنٹیمنیشن ہے پیسٹیسائڈس کی وہ ان کے اوپر رہ جاتی ہے. تو یہ تمام چیزیں, یہ مطلب ایک مسئلہ نہیں ہے, یہ اتنا بڑا اسپیکٹرم ہے نا مسائل کا کہ وہاں سے وہ کیمیکل کنٹیمنیشن آپ کی ساتھ ساتھ آنے لگ گئی. جب آپ کے پاس ٹرانسپورٹیشن کے دوران پراپر ٹرانسپورٹیشن نہیں ہے اور پراپر طریقے سے پیکیجنگ نہیں ہے تو آپ کا وہ پھل سبزی یا کوئی اور فوڈ جو ہے وہ پنکچر ہو جائیں گے, اس سے کنٹیمنیشن وہاں پہ شروع ہوگی. مارکیٹ میں آ کے جب وہ پھر راٹ ہونا شروع ہوتے ہیں, جو بہت غریب لوگ ہیں وہ سستی سی قیمت پہ وہ گلا سڑا پھل یا گلی سڑی سبزیاں جو خریدتے ہیں وہ کنٹیمنیشن ہے. عوام کو کیا میسج دیں گے, کس طرح فوڈ بہتر کی طرف جا سکتے ہیں؟ یہی میں اسی کے اوپر آ رہی ہوں. تو چونکہ آپ نے تاجر کی بات کی تھی نا, اس لیے میں یہ چیزیں اس لیے ہائی لائٹ کر رہی ہوں کہ ان تاجروں کے لیے بھی کچھ انتظام ہونے کی ضرورت ہے نا. ایک تو یہ کہ ان کو ایجوکیٹ بھی کیا جائے, لیکن جو انفراسٹرکچر کے اتنے مسائل ہیں اور جو یہ آپ سینیٹیشن کے مسائل کی آپ نے بات کی, آپ نے پانی کی جو بات کی, آپ منڈی میں, یہ اسلام آباد کی منڈی ہے نا, ادھر جا کے دیکھ لیں, ایسا وہاں پہ اس قدر فلتھ ہوتا ہے وہاں پہ کہ ایک عام بندے کے لیے وہاں چلنا پھرنا مشکل ہے. تو وہاں کیا کنٹیمنیشن نہیں ہوگی؟ تو یہ ہر ایک لیول پہ ایک تو اس کی ایجوکیشن ہونی چاہیے, اسٹینڈرڈس کو پراپر طریقے سے امپلیمنٹ ہونا چاہیے, عوام کو بھی یہ اویئرنیس ہونا چاہیے کہ کیا چیز کھانی ہے کیا چیز نہیں کھانی ہے. تو اب میں آپ کے وہ دوسرے سوال کی طرف آتی ہوں. آپ نے جو کہا نا کہ بچے سٹنٹڈ ہیں, بچوں کی سٹنٹڈ گروتھ کس وجہ سے ہے؟ سٹنٹڈ گروتھ کے لیے مائکرو نیوٹرینٹس کی جو ڈیفیشنسیز ہیں نا, ایک تو ہوتا ہے کافی غذا ملنا, دوسرا ہوتا ہے جو مائکرو نیوٹرینٹس ضروری ہیں غذا میں ہونا, اگر وہ نہیں ہوتے تو سٹنٹڈ گروتھ ہوتی ہے. مطلب بچہ ایک انڈر ویٹ پیدا ہوا ہے, اب اس کو اگر آپ نے صحیح اس کی گروتھ کرنی ہے تو آپ کو بہت اس کے اوپر توجہ دینے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ. ویورز, یہ تھے ہمارے دونوں گیسٹ جنہوں نے بہت ہی افیکٹو قسم کی ڈسکشن کی فوڈ سیکیورٹی اور فوڈ سیفٹی کے ایشوز جو کہ پاکستان میں بہت زیادہ ہیں. ایک رپورٹ کے مطابق سالانہ 2 کلو سے 5 کلو 100 تک کے قریب لوگ خوراک ضائع کرتے ہیں, لیکن دیکھا جائے تو پاکستان میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کو 2 وقت کی روٹی 2 وقت کا کھانا بھی نصیب نہیں ہوتا. اگر بات کی جائے یورپ کی تو فرانس اور جرمنی 2 ایک ایسے ملک ہیں جہاں پر کھانا ضائع کرنا خود ایک جرم ہے. وہاں کی پولیس جو ہے اتنی ان کی افیکٹو قسم کی پولیسنگ ہے, جو لوگ کھانا ضائع کرتے ہیں ان کا چالان کرتی ہے. کیوں ایسے قوانین پاکستان میں ویورز نہیں آ سکتے؟ کیوں یہاں پر لوگ اپنی اچھی خوراک, اپنی 2 وقت کی روٹی کو بہتر کرنے کے لیے اقدامات نہیں کر سکتے؟ کیوں ڈفرینٹ سیکٹرز جو ہیں, ڈفرینٹ سیگمنٹس کی وجہ سے کھانا گندا, خوراک جو ہے کنٹیمنیٹڈ, صاف پانی عوام تک نہیں پہنچتا؟ کہ بہت سارے سوالات ہیں. اس کی طرف جو ہے اقتدار کے ایوانوں میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو دیکھنا چاہیے. ایسی قانون سازی ہونی چاہیے کہ کم از کم ہماری عوام کو, پاکستانی عوام کو 2 وقت کی صاف ستھری روٹی جو ہے وہ میسر آ سکے. آپ نے میرا پروگرام دیکھا, مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.